पड़ी कि हमें कितनी मौला से और अहले बैत से मोहब्बत है, तो जितनी बुलंद आवाज़ में दुरूद भेज रहे हैं उस पर हमें उसके मुताबिक कितने नंबर मिलेंगे। तो जितनी मोहब्बत दिल में अहले बैत की है वही जोश व जज्बे के साथ उसी मोहब्बत और जुलूस के साथ दुरूद हमारी ज़बान से निकलना चाहिए। दूसरी बात ये है कि देखें ये होना चाहिए रेसिप्रोकल, जो पढ़ने वाला है उसको एनर्जी आप लोग दें। अगर आप लोगों की एनर्जी डाउन होगी तो जो पढ़ने वाला है उसकी एनर्जी भी डाउन हो जाएगी। तो एक तो ये कि पैसिव होकर ना सुने, कुछ ना कुछ आपकी तरफ से भी अगर सुनाई देता रहता है तो वो एनर्जी यहाँ से डबल हो जाती है। और ये थोड़ी सी देर की सहमत है, हम चाहते हैं कि बहुत दिल के साथ बहुत यकीनन दिल में इत्तेफाक भी है और अकायद की पुख्तगी का एक सबूत ये भी है कि अपने अपने घर से जैसा भी मौसम हो काम आराम छोड़ के अपने मैनेज किया कि हम आएँ, तो फिर उसका हक जिस हद तक हम अदा कर सकते हैं अच्छे तरीके से वो होना चाहिए। तो शहजादी मासूमा कौन सलामुल्लाह अलैह की अज़मत और उनकी बुलंदी किरदार को ज़हन में रखते हुए सिर्फ एक ही दुरूद पढ़ें लेकिन अक़ीदत से भरपूर अस्सलातु वस्सलाम व तहिय्यतु वल इकराम अला अशरफिन नबिय्यिना व खातमिल मुरसलीन सय्यदिना व मौलाना अबुल क़ासिम मुहम्मद। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी मुहकमिल किताबिल मुबीन इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युताहिरकुम तत्हीरा। तारीफ़ें और सना यकीनन उसी ज़ाते वाजिब व वाहिद के लिए ज़ेबा है जो कुल आलमीन का फ़र्क करने वाला है, जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है, जो पाक व पाकीज़ा भी है, बुलंद और बुज़ुर्ग तर भी है। वो रब कायनात जो हमारी तौबा का कबूल करने वाला है, गुनाहों का बख्शने वाला है, दुआ का कबूल करने वाला है। वो रब कायनात के वो जिसे इज़्ज़त दे उसे दुनिया में कोई हक़ीर नहीं कर सकता और वो जिसे हक़ीर कर दे वो कभी इज़्ज़त नहीं पा सकते। उस रब कायनात ने अपने इंतहाई लुत्फ़ व करम से अपनी तख़लीक़ का एक कारनामा इंसान की सूरत में ख़ल्क़ किया और उस पर नाज़ किया और इस बेहतरीन तख़लीक़ को बेहतरीन रास्ते में रखने के लिए उसने बेहतरीन किताब बेहतरीन हादी के साथ दी और एक इंतहाई बेहतरीन सूरा कुरान की हर आयत एक बेहतरीन आयत है, लेकिन अहमियत के हवाले से कि कितनी अहमियत है इस सूरे की जिसपे से मैंने जो उन्वान मेरा जिसपे से मैंने ड्राइव किया जिस सूरत में से और जिस आयत में से वो कितनी अहम है, इस बात का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि हर नमाज में उसका पढ़ना वाजिब है। कम से कम 2 रकातों में उसके बगैर आपकी नमाज नहीं हो सकती, जिसमें आखिर में कलाम अल्लाह का है लेकिन बंदे से ये दुआ कराई गई है इन अल्फाज के साथ इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिमीन। ये दुआ अल्लाह ताला चाहता है कि हर मोमिन अपने जब मुसल्ले नमाज पर आए तो कम से कम 2 रकातों में वो ज़रूर इस दुआ पढ़ना, इतनी ताकीद इसकी। और इसी में से मैंने अपना मौजूद गुफ्तगू जो मेरी और आपके दरमियान इन 5 दिनों में रहेगा और कोशिश होगी कि बहुत जल्दी बहुत ज़्यादा मुतालिब को इससे में बयान किया जाए। ये जो हम दुआ करते हैं कि पाने वाले तो हमें उनके रास्ते पर चला जिन पे उन्होंने अपना इनाम नाजिल किया और साथ में यहीं पे बात खत्म नहीं होती, बल्कि हम
तवल्ला के साथ तवर्रा भी करते हैं, कहते हैं परवरदिगार तो हमें उनके रास्ते पर न चलाना जिन पे तेरा अजाब नाजिल हुआ, जिन पे तू गज़बनाक है। ये तवल्ला और तवर्रा दोनों का सबब रब्बे कायनात हमारी ज़बान से कहलाता है जब हम मुसल्ले इबादत होता है। तो ये जो है रास्ता, सिरात का मतलब रास्ता होता है, उनके रास्ते पर चला, यानी दो रास्ते हो गए ना, वो रास्ता जिन पे रब्बे कायनात ने अपना इनाम नाज़िल किया और वो रास्ता जिन पे अल्लाह ताला गज़बनाक हो। इसका मतलब ये है कि अगर आसान अल्फाजों में हम इसको कहें तो हम ये कह सकते हैं कि एक शाहराए जन्नत है और एक शाहराए जहन्नम है। और हम यही दुआ करते हैं परवरदिगार तो हमें उनके रास्ते पे चला जो शाहराए जन्नत पे रवा दवा थी, और उनको ढूंढने के लिए अज़ादार ने मज़लूम करबला इस वक्त दुनिया में हर जगह पे मौला का जिक्र है, फर्श अदा बिछी है, अशरा मदारिस का आगाज़ हुआ है, मुख्तलिफ उन्वानात से ज़ाकिरीन इकराम और ज़ाकिराएँ उनके मुख्तलिफ उन्वानात होते हैं जिसमें वो अपने अपने बयान को पेश करते हैं। मकसद सबका सिर्फ एक, उन्वान अलग हो सकते हैं लेकिन मकसद सबका सिर्फ एक होता है, और वो ये कि अहले बैत की अज़मत और मारिफत को पहचानते हुए हम रब्बे कायनात की मारिफत तक पहुँचे। और अल्लाह ये चाहता है कि मेरे महबूब बंदों की मारिफत हासिल करने से पहले इंसान खुद अपनी मारिफत हासिल करे। इसी के लिए उसने कहा कि तुम मेरी बेहतरीन तख्लीक, उसने आपको कोई एक जिस्म का सफर नहीं करना, मेरी इतनी तख्लीक़ात है लेकिन तुम मेरी एक बेहतरीन तख्लीक है। और इस बेहतरीन तख्लीक के साथ साथ उसने कुरान में इंसान की लिमिटेशंस को भी बताया और इसके पोटेंशियल को भी बताया। लिमिटेशंस कैसे उसने बताई, कुरान ही के हवाले से हम बात करेंगे। जब उसने सूरह कदर में कहा वमा अदराका मा लैलतुल कद्र, यानी तुम्हें इदराक नहीं है, तुम क्या जानो कि शब कदर क्या है। तुम्हारी जो 5 हवासों के साथ अकल है वो मुसख्खर कर लेगी हर चीज़ को, लेकिन जो मर्तबा इस शब का हमने रखा है उस हद तक तुम्हारे अक्ल और शऊर की मंजिल नहीं पहुंच सकती। ये तुम्हारी लिमिटेशन है। उसने हमें बताया कि जो अल्लाह की राह में शहीद हो जाए उन्हें हरगिज़ मुर्दा न हो, वो जिंदा है, अपने रब के पास से रिस्क पाते हैं, तुमको शऊर नहीं है। ये कितनी अजीब बात है कि सर और तन में जुराई हो और अल्लाह कह रहा है कि तुम इनको मुर्दा ना कहो, वो जिंदा है, और फिर हमको हमारा लिमिटेशन बता रहे हैं क्योंकि कि तुमको तो शऊर ही नहीं है कि असल वो अबदी हयात है क्या। तुम तो इसको ज़िंदगी समझते हो ना। जब शहादत के साथ हम एक लफ्ज़ सुनते हैं कि जामे शहादत नोश करें, ये जो जामे शहादत है ये आब हयात का सिनोनिम है। ये आब हयात इंसान पी जाए तो वो फिर हमेशा जिंदा रहता है, यानी वो जाम पी लिया कि जो आब हयात है, जिसके बाद एक दायमी हयात है जिसको कभी भी मौत नहीं आएगी। यानी हमेशा वो नहीं, हम नहीं समझ सकते उस जिंदगी, वाकई उसका इदराक नहीं कर सकते वो कैसा रिस्क है, वो किस तरह से जिंदा है। हमारा शऊर अल्लाह ने बता दिया तुम्हारा शऊर ही नहीं। उसने ये भी कह दिया कि रूम के बारे में तुम्हें बहुत थोड़ा इल्म दिया गया। अब जब अल्लाह ही ने थोड़ा इल्म दिया तो इंसान कितना भी कुछ कर ले। ये रूम क्या है, इसकी माहियत क्या है, ये कैसे खल्क हुई, जो भी इसके सवाल सहन में आए हम उस तक नहीं पहुँच सकते। तो ये 3 मिसालें मैंने आपके सामने पेश की। अगर जी के कुरान में बहुत सी जगहों पर ये कह के कहा जिक्र किया गया है बहुत सी चीज़ों का कि तुम क्या जानो, उसका तुम इदराक नहीं कर सकते। फिर पोटेंशियल क्या है इंसान, सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 72, जिसमें एक अजीब आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने इस अमानत को ज़मीनों, आसमान और पहाड़ों के सामने पेश किया और उन्होंने इस बारे अमानत को उठाने से इनकार कर दिया। अल्लाह कह रहा है मैंने एक बारे अमानत ज़मीन, आसमान और पहाड़ों के सामने पेश किया, जिसको उठाने से उन्होंने इनकार कर दिया। ये इंसान था जिसने बढ़कर उस बारे अमानत को ले लिया। यानी ज़मीन, आसमान और पहाड़, मजबूती की दलील है ना पहाड़। उन्होंने भी कहा परवरदिगार तू जहाँ हमें फिक्स करेगा हम वहीं खड़े रहेंगे। ज़मीन ने भी कहा परवरदिगार जो सिमत तू मुअय्यन करेगा उसी पे चलती रहूँगी, जो रफ्तार तू मुअय्यन करेगा जब तक तू चाहेगा मैं उसी पे चलती रहूँगी। लेकिन मैं अपनी मर्ज़ी से ये फैसला नहीं कर सकती कि मुझे इस रास्ते पे जाना है या उस रास्ते पे जाना है, ये बड़ा मुश्किल है। और जब हमने तफसीर में देखा कि ये कौन सी अमानत थी कि जिसका बार उठाने से ज़मीन आसमान पहाड़ ने इनकार करके इंसान ने बढ़ के इस बार को ले लिया, तो तफसीर ने हमें बताया
کہ یہ بار امانت دراصل اختیار تھا، طاقت اختیار تھی، یعنی کہ انسان کو یہ اختیار دیا ہے کہ وہ چاہے تو شاہراہ جنت پہ جائے، چاہے تو شاہراہ جہنم پر جائے۔ یہ اختیار بہت آسان لفظ ہے اور بہت مشکل امر ہے اس دنیا میں زندگی گزارنے کے لیے۔ آپ لوگ ایک اچھی سی سوال کا سہارا دیں تو پھر ہم بات کو آگے بڑھائیں۔ یعنی انسان جو ہے وہ بار امانت اس نے اٹھا لیا اور اس نے کہا کہ ہاں ہم یہ فیصلہ کریں گے کہ ہمیں اس راستے میں جانا ہے یا اس راستے میں جانا ہے۔ بات کو مختصر کرتے ہوئے، کیونکہ تھوڑی سی تاخیر سے آج مجلس شروع ہوئی ہے، تو بات کو مختصر کرتے ہوئے بہت جلدی سے اپنے بیان کو آگے بڑھاؤں، کیونکہ اس کے بعد جو آگے مجلس ہونے والی ہے پھر وہ مجلس مس ہوگی۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ہماری ہدایت کے لیے قرآن کو نازل کیا، لیکن قرآن جو ہے نا وہ زبان قال ہے۔ دو ہوتی ہے نا، ایک زبان قال ہوتا ہے، ایک زبان حال ہوتا ہے۔ حال کا مطلب ہے ایکشن اور قال کا مطلب ہے وربل۔ تو قرآن نے جو کچھ بیان کیا وہ وربل بیان کیا۔ قرآن نے بہت زیادہ انسان کی کیریکٹر بلڈنگ پر زور دیا، اور اس کیریکٹر بلڈنگ کے لیے اس نے کہیں جناب آدم کے کردار کا ذکر کیا، کہیں حضرت نوح جیسے نبی کا کردار کا ذکر کیا، حضرت ابراہیم کے کردار کا ذکر کیا، حضرت عیسیٰ، حضرت موسیٰ۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کی کیریکٹر بلڈنگ کے لیے ان کے کرداروں کا اور جتنے بھی انبیاء کا ذکر ان کا ذکر کیا، کیونکہ انسان قرآن جو ہے وہ انسان کی کیریکٹر بلڈنگ پر بہت زیادہ زور دیتا ہے۔ انتہائی مختصر کر رہی ہوں، ساری باتیں جو اس کی تمہید کی تھی وہ میں نے چھوڑ دی بیچ میں سے۔ دیکھیں قرآن جو ہے وہ کردار دکھاتا نہیں ہے، کردار سناتا ہے۔ انسان یہ چاہتا ہے کہ جو کردار میں نے سنے ان کو میں دیکھوں گی، تو ان کرداروں کو دیکھنے کے لیے آپ کو کربلا کے کرداروں پر نظر ڈالنی پڑے گی کہ اگر اللہ نے قرآن میں جناب آدم کے کردار کا ذکر کیا ہے تو کربلا میں آپ نے وارث آدم کے کردار کو دیکھا ہے، وہاں وارث نوح کو آپ نے اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے، حضرت نوح کا، حضرت ابراہیم کا، عیسیٰ کا، موسیٰ کا، تو ان سب کے وارث کا کردار آپ نے کربلا میں دیکھا۔ قرآن نے اصحاب کہف کا ذکر کیا ہے، سنایا ہے اصحاب کہف کا ذکر، کربلا نے اصحاب حسین کے کردار کو دکھایا ہے۔ جو کردار سو رہے ہیں ان کو اصحاب کہف کہتے ہیں، اور جو شہادت کے بعد قیامت تک دنیا کو جگاتے رہیں گے ان کو اصحاب حسین کہتے ہیں۔ اور آج کل کی زبان کے مطابق اگر میں کہوں تو آج کل کے لفظوں میں جو زمانے کے ساتھ ساتھ نئی نئی چیزیں آتی ہیں، نئی نئی ٹرمینالوجی آتی ہے۔ جی پی ایس کا لفظ سب کو بہت پتہ ہے آج کل، جی پی ایس جو راستہ بتاتا ہے اسی راستے میں چلے جاتے ہیں۔ اب یہ جو صراط مستقیم ہے یا شاہراہ جنت ہے، اس کا بھی کوئی جی پی ایس ہمیں چاہیے نا، کہ جو ہمیں راستہ بتاتا جائے ہم اس کو فالو کرتے چلے جائیں۔ نتیجہ یہ ہوگا کہ ہم اس مقام پر پہنچیں گے کہ جو جنت کے دروازے پر ہیں۔ اور میں ایک سوال آپ سے پوچھتی ہوں، مجھے یہ بتائیے کہ جو حضرت امام حسین کے ساتھ شہید ہوئے، امام حسین تو سید الشہداء ہیں، جتنے امام کے ساتھ شہید ہوئے وہ سب کہاں جائیں گے؟ ان دو راستوں پہ ظاہر امام حسین تو اس راستے پہ جا رہے ہیں جو جنت پہ جاتا ہے، جوانان جنت کے سردار ہیں، ان کا تو گھر ہے، وہ تو مالک ہے۔ جو ان کے ساتھ ساتھ چلے وہ کہاں جائیں گے؟ وہ بھی جنت میں جائیں گے۔ یقین ہے ہمیں اس بات کے اوپر، عقل اور شعور بھی نہیں کہتا ہے۔ تو جب ہم کو یہ پتہ ہے کہ وہ جنت میں گئے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے اپنی لائیو لوکیشن آپ سے شیئر کر دی کہ ہم یہاں پر ہیں، اب ہمیں ان کے پیچھے پیچھے چلنا ہے۔ قرآن نے جو کردار دکھائے، حضرت حزقیل کا کردار سنایا، قرآن نے حضرت ہور کا کردار دکھایا۔ اور دیکھیے بہت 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 میں مختصر کروں، وہی زمین تھی، وہی آسمان تھا، وہی سورج تھا، وہی گرمی تھی، وہی صحرا تھا، وہی کربلا تھا۔ دو دن جو تھے نا وہ سوچ رہے تھے، دو لوگ تھے جو سوچ رہے تھے، ایک ہمارے ساتھ سوچ رہا تھا اور ایک ہور سوچ رہا تھا۔ اچھا یہ جو میں نے ٹاپک سوچا یہ بھی پڑھ کر میں ابھی آپ کے سامنے عرض کروں، بہت ہی مشہور مرثیہ ہے میر انیس کا، خدا فارس میدان تحور تھا پر، لاکھ دو لاکھ سواروں میں بہادر تھا پر، نار جہنم سے ابو ذر کی طرح گر تھا، گر کا مطلب ہے نا آزادی۔
یعنی جہنم کی آگ سے وہ آزاد تھا، حر تھا، حر نار جہنم سے. اور گوہر تاج سر عرش بنے، گوہر تاج سر، دیکھیں کہاں سے مرتبہ کہاں پہنچ گئے. گوہر تاج سر عرش بنے وہ در تھا حر، ڈھونڈ لی راہ خدا تو انجام بھی نہیں. یہ جو راہ خدا ہے یہی شاہراہ جنت ہے، یہی صراط مستقیم ہے، یہی ان لوگوں کا راستہ ہے جن پہ اللہ نے اپنا انعام نازل کیا. ڈھونڈ لی راہ خدا تو انجام بھی نیک ہوا. پاک تھی تینت تو انجام بھی کیا خوب ہوا. فطرت تو اس کی نیک ہی تھی نا. اب 2 لوگ سوچ رہے تھے، سورہ شورى میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے وہ لوگ، اللہ تعالیٰ نے جنت والوں کا بھی ذکر کیا، جہنم والوں کا بھی. دونوں کے لیے میں آیت پیش کر دوں. جب گر کے لیے میں نے کہا کہ کیا زبردست ہے، ڈھونڈ لی راہ خدا، یہی تو صراط مستقیم ہے، یہی تو شاہراہ جنت ہے. تو پھر عمر سعد کے لیے بھی ملنا چاہیے نا، ان کا راستہ بھی ہم بیان کریں جن پر اللہ تعالیٰ غضبناک ہوا ہے. تو سورہ شورى کی آیت ہے جس میں رب کائنات نے ارشاد فرمایا کہ وہ لوگ جو دنیا کی زندگی پہ راضی ہو گئے اور مطمئن ہو گئے. دیکھیے راضی ہونا ایک الگ بات ہے، مطمئن ہونا کیفیت کا نام ہے. جن کے پاس میں نے بہت سارے لفظوں میں سے سوچ کے 2 میں نے ایسے لفظ چنے کہ جن میں سمرائز ہو جائے پوری بات. جن میں شرم اور شعور کی کمی تھی، جن میں شرم اور شعور کی کمی تھی وہ اس دنیا کی زندگی پہ راضی اور مطمئن ہیں. لیکن جن کی آنکھوں میں حیا تھی اور جن کے پاس شعور تھا، کیا کہا تھا انہوں نے کہ میں تو جنت اور جہنم کے درمیان ٹہلوں، صراط مستقیم اور ان لوگوں کے راستے میں جن پہ اللہ تعالیٰ نے اپنا عذاب نازل کیا، ان دونوں کے درمیان ٹہلوں. اور آخری رات کو اس نے جا کے ہمارے ساتھ سے یہ پوچھا کہ کیا واقعی کرم ان سے جنگ کریں گے. اور حضرت حر جو ہے نا، دیکھیے کچھ بھی نہیں پتا تھا ان کی زندگی میں. ہی بلانگ ٹو این ایلیٹ کلاس، بہت ہی زبردست وارئر، بہت ان کا زبردست مرتبہ تھا. ہی واز اے سپریم کمانڈر، بہت بڑے قبیلے سے ان کا تعلق تھا، اس کو ریان کہتے ہیں. تو میں نے بڑا تلاش کیا کہ مجھے کسی صورت سے حضرت حر کی والدہ کی کوئی ڈیٹیل مل جائے، کیونکہ حر کے ساتھ ساتھ ان کی ماں کا بھی ذکر آتا ہے. جب امام حسین نے کہا تھا کہ حر میری ماں نے تیرا نام بہت اچھا، اتنے معجزے ہوئے ہیں، کتنے معجزے ہوئے. حر کب پیدا ہوا ہوگا؟ وہ تو بہت دور، حر کی تو جہاں مقبرہ ہے جو اس کے ذریعے ہے وہ امام حسین کے ذریعے سے بہت دور ہے، اس لیے کیونکہ قبیلے والے ان کو نہیں رہتے وہاں. لیکن یہ دنیا کے فاصلے ہیں، جنت میں تو مجھے یقین ہے کہ امام کے محل کے برابر میں ہی محل ہوگا. تو اتنے بڑے قبیلے سے تعلق. اچھا مولا کو کیسے معلوم کہ اس کا نام حر ان کی ماں نے رکھا تھا؟ دیکھیے امام میں وقت ہے امام حسین، مائیں بھی نام رکھتی تھی. مولانا نے کہا تھا نا میں وہ ہوں کہ جس کی ماں نے اس کا نام حیدر رکھا ہے. مائیں بھی رکھتی تھی لیکن پکارے جاتے تھے علی کے نام سے. بہت سے لوگ نام رکھتے ہیں، باپ بھی نام رکھتے ہیں، دادا بھی نام رکھتے ہیں، لیکن مائیں کوئی اور نام رکھتی ہیں. مولا بتا رہے ہیں تیری ماں نے تیرا نام بہت اچھا رکھا. اس کے بعد جب پانی پلایا مولا نے، اتنے معجزے ہوئے. کل اس بارے میں ہم اور آگے بات کریں گے انشاءاللہ. آپ لوگ وقت کے ساتھ آ جائیے گا تو تفصیل سے بات ہو سکے گی. آج تو میں بات کو سمجھ رہی ہوں بالکل کہ جو سفر میں ہوتا ہے نا اس کے پاس ذاکرات لمیٹیڈ ہوتا ہے. تو مولا نے کیا کہا تھا کہ 1000 کا لشکر اس میں سب کو پانی پلا. مولا کے پاس کتنے کم اصحاب تھے، کتنے کم لوگ تھے، تو ان کے پاس جو اسٹوریج ہوگا واٹر کا وہ اتنا ہی ہوگا جتنے ان کے پاس ہے، اور اس سے زیادہ بھی ہوگا تب بھی وہ لمیٹیڈ ہی ہوگا. کیا برکت تھی کہ مولا نے کہا کہ پانی پلاؤ سب کو. کہتے ہیں ٹھنڈے پانی پہ گرے پڑتے تھے پور کے رفقا، اور مولا نے کہا چشمہ حسین ابن علی جاری، پیاسوں آؤ سبیل حسین جاری. اس طریقے سے شعر ہے چشمہ فیض حسین ابن علی جاری. نہ صرف یہ کہ تمام لشکر میں پانی پیا بلکہ جتنے ان کے رہبار تھے انہوں نے بھی پانی.
क्या मुआवजा है हमारा। और फिर उसके बाद शर्म और शऊर की कमी, बड़ी मुझे हैरत होती है कि हुर सुन रहा था आवाज़ें, अलग की आवाज़ें इमाम हुसैन के खेमों से बच्चों की आ रही थी, तो बाकी सब भी तो सुन रहे होंगे ना, जहाँ हुर का खेमा था वहीं और भी लोगों के खेमे होंगे। शर्म की कमी ने दिलों में कोई नरमी नहीं पैदा होने दी कि ये मासूम बच्चे अलतश की आवाज़ें बुलंद। हम पानी पी रहे हैं और वो दरिया जिससे जानवर पानी पी रहे हैं, साथ ही कौसर का घराना, मासूम बच्चे वो प्यास से बिलख रहे हैं। अज़ादारों, बड़ा फर्क होता है भूख में और प्यास में। भूख एक वक्त लगती है और फिर किसी वक्त वो कम हो जाती है। प्यास हर लम्हे बढ़ती जाती है, हर लम्हे प्यास बढ़ती है। और अज़ादारों, मुझे इससे ज़्यादा रोना जिस बात पर आया वो इस बात पर आया कि जब असरे आशूर तक तो बच्चों ने अलतश की तो रात ही बच्चों की ज़बान के ऊपर पानी तो कभी भी उनको नहीं मिला करता, लेकिन कोई रिवायत आपको नहीं मिलेगी जो आपको ये बताए कि बाद असरे आशूर कभी बच्चों ने अलतश की आवाज़ की ज़बान से निकाली। शायद बच्चे ये समझते थे कि मौला पास और चले गए तो पानी हमको नहीं मिलेगा। शायद बच्चे इतने बड़े सदमे झेल चुके थे कि अब पानी की तकलीफ बहुत दूर रही। अज़ादारों, हम सुनते हैं ना, मुझ रही खल्क में इन आंखों ने क्या क्या देखा। इस ज़िम्न में बहुत कुछ लिखा जा सकता है, बहुत कुछ बयान किया जा सकता है। बस आखिरी जुमले सुनिएगा कि खल्क में आसमान ने ये भी देखा कि जब गुर आ रहा है तो अपने बेटे से कहता है, बेटा मैंने इन आंखों से हुसैन की तरफ गज़बनाक होके देखा, ये आखिरी गुनाहगार है हुसैन की, मेरी आंखों पे पट्टी बांध दो। आगे बढ़ा, फिर उसने कहा कि मेरे हाथों को भी बांध दो, इसलिए ये हाथ गुनाहगार है हुसैन के, मैंने हुसैन की लजाम में फरस पे काटा। और जब गुर पहुंचा है ना वहाँ पर, बेटे ने कहा मौला पास आ। मौला पास से बढ़ के पट्टी को खोला, हाथों में खोला, मौला पास सामने से हटे, पीछे मौला हुसैन। वो कदमों में गिर पड़ा और कहा, मौला मेरी तकसीर को माफ कर दीजिए और मुझे ये बताइए क्या मासूम आलम ने भी मेरी तकसीर को माफ कर दिया। मेरे मौला ने कहा, मैंने माफ किया, मेरे रब ने माफ किया, मेरी माँ ने माफ किया। मौला ने उठा के अपने गले से उठाया। सोचिए, मुकद्दर गुर के जमीन से आसमान को मिल गए, जिसको गले लगने के लिए हुसैन। ये हमेशा सुनते हैं हम मसाइल, लेकिन क्या करें कि यही वो जिक्र है कि जिसके बाद हुसैन की किरदार की बुलंदी, कैसे कैसे इंसानियत के दर्स हमको मिले। देखिए, बाप का अगर जवान बेटा शहीद हो ना, उससे ज्यादा तड़प किसी में नहीं हो सकती। जब उनका बेटा गिरा है तो वो तड़पता वो पहुंचा, दौड़ता वो अपने बेटे, लेकिन जब पहुंचा तो उसने देखा कि कोई और है जो उससे पहले पहुंचा और बेटे के सर को अपने जानुओं पर रखा हुआ है, अपनी अबा के दामन से उसके सर के खून को साफ कर। उन्होंने कहा, मौला ये आपने क्या किया हम गुनहगारों के साथ। मेरे मौला कहते, नहीं हो रही है जवान, अरे जवान